सवाल एक ही पूछती हूँ कि आखिर कब तक 5 फरवरी को हम इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे और एक ही सवाल उठाएंगे कि क्या हाथों की जंजीरें बनाने से ये मसला, इस तरह प्रोग्राम्स में उठाने से क्या ये मसला हल हो जाएगा? दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ हैं। दोस्तों ये दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट, जिसमें कैसे डिस्कशन किया जा रहा है कि कश्मीर के नाम पे अब पाकिस्तानियों का झूठ जो उजागर हो रहा है उस पर डिस्कशन किया जा रहा है। कैसे ये बासित अली भारत में रह के अब पाकिस्तान का एम्बेसडर रहा था, तो उस समय भी कहीं ना कहीं इसने झूठे प्रोपोगंडा पाकिस्तान में भेजे थे, और उसके दम पे कहीं ना कहीं आज फालतू की जो बकवासबाजी हैं वो यहाँ आके कर रहा है। क्योंकि इनको इसने ये नहीं देखा कि भारत के कश्मीर में कितने विकास के बयार आज कश्मीरियों को भारत की सरकार ने सौंपे हैं। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो आज पाकिस्तान के जो पीओके में है कश्मीरी है, उन उन वो आए दिन एहतजाज कर रहे हैं और पाकिस्तान से फ्री होने की कोशिश में लगे रहते हैं। तो कैसे आज पाकिस्तानी मीडिया फिर से प्रोपेगेंडा फैलाता हुआ नजर आ रहा है और फालतू की जो कहानियां हैं वो गढ़ के दुनिया को परोसने की कोशिश कर रहा है, जबकि दुनिया इस चीज़ को एक्सेप्ट भी नहीं कर रही है। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। सवाल एक ही पूछती हूँ कि आखिर कब तक 5 फरवरी को हम इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे और एक ही सवाल उठाएंगे कि क्या हाथों की जंजीरें बनाने से ये मसला, इस तरह प्रोग्राम्स में उठाने से क्या ये मसला हल हो जाएगा? बहुत शुक्रिया शाजिया आपका। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने। सिर्फ इन बातों से, और ये जो 5 फरवरी है और फिर 27 अक्टूबर है, 13 जुलाई है और अब तो 5 अगस्त भी शामिल हो गया इस कैलेंडर में, इनको ऑब्ज़र्व करने से तो कश्मीरियों को हक़ इरादियत नहीं मिलेगा। सितम ज़रीफ़ी मेरे ख्याल में तो यही है कि पाकिस्तान ख़ुद भी जो काम हमें करने चाहिए वो हम नहीं कर पाए, और हमने बहुत सी इनकन्सिस्टेंसीज दिखाई हैं। एक लिहाज से ल्यूकवार्म हमारी अप्रोच रही है पूरे कश्मीर तनाज़े के हवाले से, बहुत से मिस स्टेप्स लिए हैं। इसलिए जो क्रेडिबिलिटी हमें अपने हवाले से बहैसियत वकील कश्मीर के या एक प्राइमरी स्टेक होल्डर के हमारी होनी चाहिए थी। वी ऑल्सो लॉस्ट दैट क्रेडिबिलिटी ऑन द इंटरनेशनल फ्रंट। तो जब तक हम, जिससे आज हमारे वज़ीर आज़म ने बिल्कुल बजा फरमाया कश्मीर की असेंबली से खिताब करते हुए, कि जब तक हमारे पास एक जामे मजबूत मरबूत हिकमत अमली नहीं होगी, उस वक्त तक कश्मीर का तनाज़ा इसी तरह ही रहेगा, बल्कि और मुश्किल में पड़ जाएगा। जिस तरह के 5 अगस्त 2019 को जो भारत ने गैर आईनी इक़दामात लिए हैं, उससे ऑब्वियसली मज़ीद कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो गई हैं, और अब मालूम नहीं होता कि किस तरह हम आगे बढ़ेंगे। तो मैं अब्दुल बासित साहब, आप इस मामले को बखूबी डिटेल में, आप इस पर हमेशा बात भी करते हैं, इस मामले की गहराइयों को भी जानते हैं। आपको पता है जब वाजपेयी साहब पहली बार आए थे पाकिस्तान, नवाज शरीफ साहब की दावत पर उन्होंने दौरा किया था यहाँ पर, उसके बाद फिर जब कारगिल का वाक़या हो गया था, क्या वो वाकई ऐसा मोमेंट था कि मसला कश्मीर हल होने जा रहा था अगर कारगिल का वाक़या नहीं होता? देखिए, कारगिल के वाक़े के बाद भी बहुत सी डेवलपमेंट्स हुई। मिसाल के तौर पर वाजपेयी दोबारा भी आए सार्क समिट में 6 जनवरी 2004 को, और फिर आप जानती हैं कि 6 जनवरी 2004 ही को वाजपेयी साहब की और अब प्रेसिडेंट परवेज़ मुशर्रफ मरहूम की मुलाकात भी हुई थी, और उसके बाद एक बैक चैनल भी शुरू हुआ था, जिसमें हमारी तरफ से तारिक अजीज साहब थे शुरू में। तो बैक चैनल पे भी कश्मीर और फिर प्रेसिडेंट परवेज़ मुशर्रफ का 4 पॉइंट फार्मूला भी डिस्कस हो रहा था। तो उस हवाले से तो कारगिल, मैं नहीं समझता कि कारगिल ने कोई मसले को ख़राब किया। ठीक है, कुछ अरसे के लिए बातचीत नहीं रही, हमारे यहाँ कू आ गया, उसके बाद मामला ज़रा बदल से गए, लेकिन फिर 9/11 के बाद सूरत हाल तब्दील हुई 2004 के बाद। लेकिन मैं हमेशा यही कहता हूँ कि भारत ने जो दो तरफा हमारे मुज़ाकरात होते रहे हैं, उनको इस्तेमाल किया है पाकिस्तान की पोजीशन को कमज़ोर करने के लिए जम्मू और कश्मीर पे। हमने बहुत गंवाया है। मिसाल के तौर पर आप 6 जनवरी 2004 ही की स्टेटमेंट को ले लीजिए, उसमें हमने एक लिहाज से इम्प्लिसिटली ये एक्सेप्ट किया कि जम्मू और कश्मीर में जो स्ट्रगल हो रही है वो वायलेंस और टेररिज्म है। अगर आप उसको
اس کے بعد آگے آ جائیے تو 16 جولائی 2009 میں جو شرم الشیخ میں اسٹیٹمنٹ ایشو ہوئی تھی، اس وقت یوسف گیلانی صاحب ہمارے وزیر اعظم تھے اور منموہن سنگھ بھارت کی جانب سے تھے، تو اس میں تو پہلی دفعہ پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک ایسی جوائنٹ اسٹیٹمنٹ ایشو ہوئی جس میں کشمیر کا ذکر تک نہیں تھا۔ اور پھر آپ آگے آ جائیے 10 جولائی 2015 کو اوفا میں جب وزیر اعظم نواز شریف اور پرائم منسٹر نریندر مودی کی ملاقات ہوتی ہے تو یہ دوسری بار ہوا کہ اس میں بھی جموں اور کشمیر کا ذکر نہیں تھا۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ ہم نے خود اس میں اپنی کمزوریاں دکھائی ہیں، اور جہاں تک کارگل کی بات ہے نا، میں تھوڑا سا آپ کے ناظرین کے لیے تصحیح کرتا چلوں کہ بھارت اکثر یہ دعویٰ کرتا ہے کہ جی کارگل کا واقعہ ہو گیا، لیکن کوئی یہ بھارت کو یاد نہیں دلاتا کہ بھارت نے خود پہلے شملہ جو 1972 میں ایگریمنٹ سائن ہوا تھا 2 جولائی 1972 میں، بھارت نے اس کی خلاف ورزی کرتے ہوئے سیاچن کا واقعہ کیا اور سیاچن کی ہائٹس پہ قبضہ کیا۔ اگر بھارت نے سیاچن نہ کیا ہوتا تو پاکستان کو بھی قطعاً کوئی ضرورت نہیں تھی کہ کارگل میں جاتے اور اپنا جو علاقہ ہم سے لیا گیا تھا وہاں واپس لینے کی کوشش کرتے۔ تو بہت سی کمپلیکسٹیز اب شامل ہو گئی ہیں۔ تو ابھی بھی کیا بیک چینل ڈپلومیسی، بیک ڈور چینل ڈپلومیسی ابھی بھی چل رہی ہے؟ میرے خیال میں اس وقت تو نہیں چل رہی، لیکن کچھ ممالک کوشش ضرور کر رہے ہیں کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات بحال ہوں جو 4 اگست 2019 کے تھے۔ لیکن میں آپ کے شو کے توسط سے 2-3 باتیں بڑی کوئکلی کرنا چاہتا ہوں تاکہ لوگوں کو، جب تک دیکھیے پاکستان خود اس معاملے کو وہ اہمیت نہیں دے گا جو اس کا متقاضی ہے، اس وقت تک پاکستان کشمیر پہ صحیح طور پہ ڈپلومیسی کر نہیں سکتا۔ میں بہت عرصے سے یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کو فوری طور پہ ایک اسپیشل انوائے آن جموں اور کشمیر اپوائنٹ کرنا چاہیے۔ یہ پہلی شرط ہے کہ ہمارے ہاں ایک فوکل پوائنٹ ہونا چاہیے، تمام کشمیر کے معاملات کو کوآرڈینیٹ کرے۔ دوسری بات جو میں کہنا آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو آزاد جموں اور کشمیر کا عبوری آئین ہے 1974 کا، اس میں آرٹیکل 2 کو اس کی جورسڈکشن کو ایکسپینڈ کر کے مقبوضہ جموں اور کشمیر کو انکلوڈ کرنا چاہیے تاکہ جو آزاد جموں اور کشمیر کی حکومت ہے وہ آئینی اعتبار سے ان کو ریپرزینٹ کرنے کے قابل ہو۔ اور تیسری جو ریکمنڈیشن ہے وہ آرٹیکل 11 ہی ہے اسی کانسٹیٹیوشن کا، جس کے تحت آزاد کشمیر کی حکومت پلیبسسٹ ایڈوائزر اپوائنٹ کر سکتی ہے۔ تو ہم لوگ یہ کام کیوں نہیں کرتے؟ اگر بھارت مقبوضہ جموں اور کشمیر میں ڈیموکریٹک چینجز لانا چاہ رہا ہے تو یہ پلیبسسٹ ایڈوائزر جو ہوگا یہ اپنا کام شروع کر دے گا، یہ لسٹیں بنانا شروع کر دے گا۔ میں سمجھ سکتا ہوں کہ مطلب یہ اس کا ایک لحاظ سے ایک دنیا میں بات تو اٹھے گی کہ جی یہ کام ہو رہا ہے، ریفرینڈم کروانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں، تو اس قسم کے اقدامات۔ تو عبدالباسط صاحب، پاکستان بھارت تعلقات ہمیشہ بہتر بنانے کی باتیں بھی کی جاتی ہیں، آج بھی ہمارے سیاستدان بھی چاہتے ہیں، عوام بھی چاہتے ہیں دونوں طرف کے، لیکن کیا معاملات جو ہیں وہ اس نہج تک پہنچ چکے ہیں کہ جب تک اب کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہوگا دونوں ممالک کے آپسی تعلقات بہتر نہیں ہو سکتے؟ دیکھیے یہ تو بالکل پتھر کی لکیر والی بات ہے کہ جب تک جموں اور کشمیر کا تنازع حل نہیں ہوتا آپ کچھ بھی کر لیجئے، پاکستان اور بھارت کے درمیان جو ایک باہمی بے اعتمادی کی فضا ہے وہ کبھی ٹھیک ہو ہی نہیں سکتی۔ میرا اپنا تجربہ بھی یہی کہتا ہے کہ مسئلہ جموں اور کشمیر بنیادی تنازع ہے پاکستان اور بھارت کے درمیان۔ باقی آپ جتنے بھی دیکھیں، ماضی اس بات کی گواہ ہے کہ ہم نے بہت سے کانفیڈنس بلڈنگ میجرز لیے، تقریباً ہر ایریا میں لیے، لیکن وی آلویز کم بیک ٹو اسکوائر ون، اور پھر بات وہیں پہ کشمیر پہ آ کے رک جاتی ہے۔ تو جموں اور کشمیر کا تنازع کے حل کیے بغیر، اور میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ 5 اگست 2019 کے بعد اب بائی لیٹرل اسپیس بھی نہیں رہی کہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے ساتھ انگیج کر کے اس مسئلے کا نکالیں۔ تھرڈ پارٹی کی انوالومنٹ بہت ضروری ہے، چاہے وہ سعودی کیا یہ بات درست ہے کہ 2 فروری 2020 میں جو واقعہ پیش آیا تھا پاکستان اور انڈیا کے بیچ میں، جس میں دعویٰ کیا تھا جی ہم نے سرجیکل سٹرائکس کی ہیں، اس کے بعد بھی کوششیں ہوتی رہیں کہ مودی صاحب کسی طریقے سے پاکستان آ جائیں، لیکن پھر یہ ریئلائزیشن کرائی گئی کہ عوام کا غم و غصہ بھی ہے اور یہ ٹھیک نہیں ہے ایسے وقت میں مودی کا پاکستان آنا، 5 اگست کے واقعات اور پھر فروری 2020 کا واقعہ۔ کیا یہ بات درست ہے کہ مودی صاحب پاکستان آنا چاہتے تھے؟ یہ تو ضرور ہے کہ فروری 2021 میں ہم نے ایک سیز فائر ایگریمنٹ ضرور کیا، لیکن میرا نہیں خیال کہ فروری پلوامہ کے واقعے کے بعد
या बालाकोट के वाक़े के बाद कोई भी ऐसी सूरत हाल बन सकती थी, क्योंकि 2021 में वहाँ पे भारत में इलेक्शंस होने जा रहे थे लोकसभा के, और जो पुलवामा का वाक़या है या बालाकोट के वाक़े को जो ड्रामा रचाया गया था वो इसीलिए रचाया गया था कि बीजेपी को वोट दिलवाए जाएं, क्योंकि भारत में एंटी पाकिस्तान एंटी कश्मीर नैरेटिव बड़ा ज़बरदस्त दिखता है। तो ये तो मैं नहीं समझता कि प्राइम मिनिस्टर मोदी पाकिस्तान वो हिंगलाज माता जो टेंपल है बलूचिस्तान में वहाँ चाहते थे, ऐसी खबर कोई बात नहीं थी। लेकिन ये ज़रूर है कि हमारे यहाँ इस किस्म की एक सोच पाई जाती थी कि कश्मीर के तनाज़े को 20 साल के लिए बैक बर्नर पे डाल दीजिए। फिलहाल लोग ये भूल जाते हैं कि ये कोई टेरिटोरियल डिस्प्यूट तो है नहीं, ये 15 मिलियन कश्मीरियों का मामला है, इस भारत की रियासती दहशत गर्दी का मामला है। वहाँ हर रोज आपने फरमाया वहाँ लोग शहादतें दे रहे हैं, पाकिस्तान के परचम को कफन बना के दफनाए जा रहे हैं, तो हम पाकिस्तान किस तरह इसको बैक बर्नर पे डाल सकता है? मैं तो समझ से बिल्कुल बाहर है ये बात। बहुत बहुत शुक्रिया।